नाज़रीन, क़यामत के दिन इंसान नंगे जिस्मों के साथ क्यों उठाए जाएंगे? क्या अंबिया अलैहिस्सलाम भी बगैर कपड़ों के उठाए जाएंगे? क़यामत के दिन सबसे पहले किस नबी को लिबास पहनाया जाएगा? जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में इरशाद फरमाया। और किस हालत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र से बाहर तशरीफ लाएंगे, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम कुरान और हदीस की रोशनी में क़यामत के हवाले से इंतहाई अहम मालूमात देंगे। नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि लोगों को क़यामत के दिन नंगे पांव नंगे जिस्म उठाया जाएगा। मैं दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द और औरतें तो नंगे होंगे, तो एक दूसरे को क्या वो देख रहे होंगे? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, वो सब इतनी मुश्किल में होंगे कि किसी को किसी का कोई ख्याल ना होगा। एक और रवायत में है कि मामला यहाँ तक नहीं बल्कि इससे भी आगे का है कि इनको देखने का ख्याल कैसे आएगा। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी सुना है कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन लोगों को इस हालत में उठाएगा कि वो बगैर खतना होंगे। वो अपनी कब्रों से इस तरह निकलेंगे कि जैसे माँ के पेट से कोई बच्चा पैदा हुआ हो। इसी तरह इब्ने अब्बास से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद कि लोगों को इस हालत में उठाया जाएगा कि नंगे पांव, नंगे बदन और बगैर खितने के होंगे। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दलील के साथ सूरह अंबिया की ये आयत पढ़ी, यानी जिस तरह हमने इन्हें इब्तिदा नंगे पांव, नंगे बदन और बेखतना माँ के पेट से पैदा किया, इसी तरह इनको दोबारा क़यामत के दिन पैदा करेंगे, यानी कब्रों से उठाए जाएंगे। ये वादा कि हम दोबारा पैदा करेंगे और हमने जो वादा किया है पूरा करेंगे। फिर कायनात अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन इन लोगों में सबसे पहले जिस शख्स को लिबास पहनाया जाएगा वो जद अमजद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहनाया जाएगा। इस वक्त जब मैदान हशर से जन्नत और जहन्नुम की तरफ ले जाया जाएगा, मैं देखूंगा कि मेरे सहाबा को पकड़कर दाईं तरफ ले जाया जा रहा है। देखकर हैरत से निजात दिलाने का कहूंगा, ये मेरे सहाबी हैं, ये मेरे सहाबी हैं, तुम इनको कहां ले जा रहे हो? तुमसे जुदा होके ये बराबर दीन से फिर गए और इन्हें दोज़ख में भेजा जा रहा है। जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा था, जब तक मैं इनके दरमियान में रहा, मैं इनसे अम्वाल से वाकिफ रहा, अहवाल से वाकिफ रहा और नाज़रीन बेखतना होंगे। ये इस तरफ इशारा है कि जब अपनी कब्र से उठाए जाएंगे तो इनके जिस्मानी अज्जा जुड़ जाएंगे और पूरा जिस्म इसी तरह से हो जाएगा जिस तरह दुनिया में होगा। इसकी दलील ये है कि खतना की वो खाल जो फेंक दी जाती है, जो इस दुनिया में ज़ाया कर दी जाती है, यानी वो अपनी जगह फिर से वापस लग जाएगी। जैसे दूसरे अज्जा बाल और नाखून पैदा होंगे और अपनी अपनी जगह लग जाएंगे। हकीकत यह है कि अल्लाह का इल्म और कमाल है। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है और यकीनन वो सब जानता है। सबसे पहले जिसको लिबास पहनाया जाएगा वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम होंगे। सवाल ये पैदा होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले उन्हें लिबास पहनाया जाएगा। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये फजीलत इसलिए हासिल है कि वो इन लोगों में से पहले शख्स हैं जो फुकरा और ज़रूरतमंदों को खाना खिलाते थे और लिबास मुहैया करते थे
اور ان کی سطر پوشی کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ پہلے شخص ہیں جنہیں اللہ کی راہ میں بے لباس کیا گیا جب کہ انہیں نمرود کی آگ میں ڈالا گیا۔ بس ان کی مخصوص نوعیت کی یہ فضیلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فضیلت سے زیادہ نہیں ہے۔ بس حقیقت تو یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ ایک لباس پہنایا جانا اور اعزاز و اکرام کے طور پر ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی اور دینی باپ ہیں۔ علاوہ ازیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی اور دینی باپ ہیں، یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ انہیں جو عظمت ملے گی وہ حقیقی ہے یا اضافی۔ جی ہاں، وہ اضافی حقیقی نہیں ہوگی بلکہ وہ اضافی ہوگی، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد باقی جتنے لوگ بھی ہوں گے ان سے پہلے انہیں لباس پہنایا جائے گا۔ اس کی تائید اس روایت سے ہوتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جن کپڑوں میں دفن کیا گیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت کے دن اٹھ کر انہی کپڑوں میں باہر آئیں گے۔ ناظرین، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترمذی سے روایت ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے میں اٹھوں گا اور جنت کا لباس میں پہنوں گا، عرش کے دائیں طرف میں کھڑا ہوں گا اور میرے علاوہ وہاں کسی کو کھڑا ہونا نصیب نہ ہوگا۔ میں وہی کہوں گا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی بدگمانی اور بدامنی اور بے ہدایتی بیان کریں گے اور اپنی قوم کو اللہ کے عدل و انصاف پر چھوڑ دیں گے۔ میں بھی یہی کہوں گا کہ اے اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو سیدھی راہ پر گامزن تھے، میں ان کا نگہبان اور ذمہ دار تھا۔ جب میں دنیا میں اٹھ گیا تو انہوں نے شیطان اور نفس کے قریب گمراہی کو اختیار کر لیا، اور اب معاملہ تیرے سپرد ہے۔ تیری عدل و انصاف کی بارگاہ تو جو چاہے فیصلہ کرے اور تیرا فیصلہ عدل و انصاف والا ہوگا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آیت قرآن مجید کی پڑھی، وہ یوں ہے، یعنی جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نصارہ کو شرمندہ کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے فرمائے گا کہ تم نے اپنی قوم کو 3 اللہ ماننے کی تبلیغ کی تھی، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، اے پروردگار، میں نے انہیں تیری بندگی کرنے کو کہا تھا۔ جب تک میں ان کے درمیان میں موجود رہا، ان میں مطلع رہا اور ان کی نگہبانی کرتا رہا، یہ لوگ صحیح عقیدہ اور امن کی روشنی سے دور نہ جا پڑے۔ جب آپ نے مجھے اس دنیا سے اٹھا لیا تو یہ لوگ پھر گئے، اور آپ ہر چیز سے واقفیت رکھتے ہیں، اور اب جب آپ سزا دینا چاہیں تو آپ قادر ہیں، اور اگر معاف فرما دیں تو زبردست حکمت والے ہیں۔ ناظرین، یاد رہے کہ ان میں وہ صحابہ کا ذکر نہیں ہے جو ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ ہیں اور جن کو حقیقت میں صحابہ کہا جاتا ہے۔ معلوم ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو صحابہ تھے، ان کے جانے کے بعد وہ مرتد نہ ہوئے اور نہ ہی کوئی عقیدہ یا گمراہی اختیار کی کہ ان کو دوزخی کہا جا سکے۔ لہذا صحابہ سے مزار وہ لوگ ہیں حضور کے زمانے میں جو مشرف با اسلام ہوئے تھے، لیکن آپ کے وصال کے بعد مسلمہ کذاب اور اسود وغیرہ کی اتباع کے سبب تباہ ہوئے۔ ناظرین و خواتین و حضرات، امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اسی انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو مزید معلومات فراہم کی جا سکے۔ میری ویڈیو کو پلیز سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا۔
یہ آپ کی طرف سے محبت ہوتی ہے، حوصلہ ہوتا ہے. شکریہ اینڈ اللہ حافظ.